हम पाकिस्तान के नौजवानों को, तलबा को, तालबात को ये पैगाम देना चाहते हैं कि पाकिस्तानी अफवाज हर मुश्किल वक़्त में पाकिस्तानियों करने के लिए आगे और हमें इनका एहतराम करना चाहिए, इनकी इज़्ज़त करनी चाहिए। और मैं जब अमेरिका में गया था तो वहाँ उस वक़्त बहुत ज़्यादा चूँकि तालिबान जो थे वो जीत चुके थे अफ़गानिस्तान में, और उसका ब्लेम जो है वो पाकिस्तान को देने की कोशिश हो रही थी। तो मैंने उस वक़्त जितने भी सेनेटर्स को मिला, कांग्रेसमैन को मिला, मैंने उनसे कहा कि आप दुनिया की सारी जो अफवाज हैं, पूरी दुनिया ट्रिलियंस ऑफ डॉलर पैसे के साथ दहशतगर्दी या तालिबान को आप शिकस्त नहीं दे सके हैं, लेकिन हमारी पाक अफवाज ने पाकिस्तान में दहशतगर्दी का कला कमा कर दिया है। और वो आपको मालूम है कि आर्मी पब्लिक स्कूल पे जब हमला हुआ था तो उसके बाद पूरी कौम इकट्ठी हो गई थी। तो ये मैं मैसेज इसलिए दे रहा हूँ कि हमें अफवाज पाकिस्तान के साथ पूरी कौम को शाना बशाना खड़े होना है। और जो शरपसंद यहाँ पर जो पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ था, मुझे बताया गया है कि उस झंडे को उतारा गया, झंडे को पांव तले रौंदा गया। कैद आज़म मोहम्मद अली जन्नाह के एक कमरा था जिसमें उनका पियानो था, तस्वीरें थीं, स्नूकर टेबल था, उसको जला दिया गया। यहाँ तक कि जो कुरानी आयात के साथ, आयतों के साथ जो दीवार पे लगी पिक्चर्स थीं उनको भी जला दिया गया। और फिर कैद आज़म की तस्वीरें जला दी गईं। तो मैं समझ, और मस्जिद, सबसे बड़ी खौफनाक बात जो है वो ये है कि ओल्ड मास्क जो है उसको जला दिया गया। मैं हैरान हूँ कि ये काम जो है क्या कोई मुसलमान कर सकता है, इवन क्या कोई पाकिस्तानी कर सकता है। तो ये जो जुल्म किया है इन चंद शरपसंदों ने और दहशतगर्दों ने, तो मेरा पहले दिन से ये मुतालबा है कि इनको कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, इनको कैफरे करदार तक पहुंचाया जाए। पाकिस्तान में आज जो लोग हैं इसलिए कानून को तोड़ते हैं कि हम बदकिस्मती से पिछले 75 सालों में यहाँ जज़ा और सज़ा का निज़ाम नहीं लेके आ सके। जब लोग जुर्म करते हैं, कत्ल करते हैं, चोरी करते हैं, डाका मारते हैं, करप्शन करते हैं, तो मुल्क का जो अदालती निज़ाम है, प्रोसिक्यूशन है, बिल्कुल फरसूदा हो चुका है। अब कोई भी सज़ा जो है, जो जुर्म करता है उसको सज़ा नहीं मिलती। इसी वजह से इन लोगों के हौसले जो हैं वो बुलंद होते हैं। तो मैं आज ख़ासकर इस जिन्ना हाउस को विज़िट करने के बाद अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाइयों को भी मैसेज देना चाहता हूँ, इसलिए कि वो हमारा सरमाया है, हमारा असासा है। और यकीन माने कि मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है, दुख होता है कि जब मैं इंडियन कम्युनिटी के लोगों के टेलीफोन पे बात करता हूँ, जब मैं बाहर जाता हूँ, उनसे मिलता हूँ, तो जब वो मुझे बताते हैं कि 75 सालों में हम पाकिस्तान की आर्मी को इतना नुकसान नहीं पहुँचा सके जितना आपके लोगों ने उन पर तनकीद करके पहुँचा दिया। और मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि मैंने अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो बरतानिया में, यूरोप में गुजारी है, और मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि किसी इंडियन को जुर्रत नहीं होती थी वहाँ पर कि वो पाकिस्तान की फ़ौज की बात करे, इसलिए कि पाकिस्तानी जानते थे कि मुंह तोड़ जवाब किसने देना है। 13 साल मैं वहाँ पर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहा हूँ। मुझे बता दें कि किसी एक इंडियन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ आवाज़ खोली हो। तो मेरे भाइयों, मैं आपसे अपील करता हूँ कि पाकिस्तान फ़ौज को, उनको कंट्रोवर्शियल ना बनाएं। मैंने 2005 में देखा जब ज़लज़ला आया था तो वहाँ पर सबसे पहले हमारे फ़ौजी नौजवान लोगों की मदद के लिए पहुँचे थे। फिर मैंने 2010 के सैलाब में देखा कि जब मैं जिस जगह भी मैं जाता था, फ्रंट लाइन पे हमारे फ़ौजी जो है अपने भाइयों की मदद कर रहे थे। कोविड-19 के दौरान आपने उनकी कंट्रीब्यूशन को देखा। 2022 जो फ्लड्स आए हैं उसमें आपने उनकी कंट्रीब्यूशन को देखा। तो मैं समझता हूँ कि जिन लोगों ने जिन्ना हाउस को जलाया है, जिन्होंने यादगारें जो हैं हमारे जो मोहसन थे, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, उनकी यादगारों को जलाया है, तो उससे उनके जो रिश्तेदार हैं
جو ان کے بچے ہیں, جو ان کی فیملیز ہیں, ان پہ کیا گزری ہوگی. یہ ہمارے ہیروز ہیں, ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقاموں کا فرمائے, اور ان کی جو فیملیز ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے. تو میں اپنی طرف سے اور پاکستان مسلم لیگ اپنی پارٹی کی طرف سے, چودھری شجاعت حسین صاحب کی طرف سے پاکستانی قوم کو یہ میسج دیتا ہوں کہ ہماری جماعت پاکستانی افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ ہماری جماعت نے لاہور میں, کراچی میں, اسلام آباد میں, بلوچستان میں, خیبر پختونخوا میں, ہر جگہ افواج پاکستان سے یکجہتی کے لیے ریلیاں جو ہیں وہ نکالی ہیں. تو میں آج مطالبہ کرتا ہوں کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کو سزا دی جائے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتا ہوں, کیونکہ ساری زندگی میں نے ہیومن رائٹس کے لیے فائٹ کیا ہے, چاہے وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن پیلسٹائن میں ہو رہی ہو, یا کشمیر میں ہو رہی ہو, افغانستان میں ہو رہی ہو, عراق میں ہو رہی ہو. میرا ماضی گواہ ہے کہ میں ہمیشہ مظلوموں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. میں ہمیشہ غریبوں کے لیے میں نے اپنی جنگ جو ہے وہ جو ہے لڑی ہے. تو جو لوگ گناہ گار ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے, جو لوگ گناہ گار نہیں ہیں, جو لوگ انوسینٹ ہیں, جو اس جلاؤ گراؤ میں ملوث تھے, ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف کسی قسم کی بھی کارروائی جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. شاہد صاحب یہ بتائیے گا پلیز کہ آپ جب پاکستان تحریک انصاف میں تھے, آپ بڑا جمہوری اقدار کی ہمیشہ بات کرتے تھے, نیپوٹزم کی ہمیشہ آپ بات کرتے تھے, ہمیشہ پاکستان مسلم لیگ نون کو آپ نے اس بات پر تنقید کا نشانہ بنایا کہ وہاں پر سارے آپس میں جو ہے وہ ایک ہی گھر کے اندر سارے عہدے بنٹ رہے ہوتے ہیں. ابھی آپ جس جماعت کے اندر ہے یہاں پر بھی صورتحال کچھ اس سے مختلف نہیں ہے, اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تھوڑا سا اس پہ وضاحت کر دوں. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ پورا پاکستان جانتا ہے کہ میں لوگوں کے ساتھ, جماعتوں کے ساتھ اس وقت کھڑا ہوتا ہوں جب وہ مشکل میں ہوتے ہیں. پورا پاکستان جانتا ہے کہ جب محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ایگزائل میں تھی تو میں نے جمہوریت کی بحالی کے لیے دن رات جدوجہد کی تھی. یورپ تک, ممبرز آف پارلیمنٹ تک میں نے ضیاء الحق کے خلاف بھرپور کمپین جو ہے وہ چلائی. اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب جب ڈیفیکلٹی میں تھے تو میں نے ان کا بھی, حالانکہ جنرل مشرف صاحب بہت مضبوط کینڈیڈیٹ تھے, تو جب مارشاء اللہ آیا تھا تو میں ریکویسٹ کر کے سب سے پہلے نواز شریف صاحب کو اسلام آباد میں ملا تھا, جبکہ میرا پہلا آدمی تھا جو ان سے ملا. تو اس سے بعد مشرف, اس کے بعد اقتدار میں آئے. میں نے پاکستان مسلم لیگ نون کو اس وقت چھوڑا جب عروج پہ تھی, اور تحریک انصاف جو تھی بالکل دھرما ناکام ہو گیا تھا اور کوئی ان کی کامیابی کے آثار نظر نہیں آتے. لیکن ایک ہوپ تھی کہ ملک میں نیا پاکستان بنانا ہے, ہم نے غربت کا خاتمہ کرنا ہے, 2.5 کروڑ بچوں کو سکولوں میں لے کے جانا ہے, انصاف کا نظام لینا ہے, بلدیات کو مضبوط بنانا ہے, پارٹی کو اس طرح بنانا ہے جس طرح یورپ میں ہے. تو میرا خیال تھا چونکہ خان صاحب نے بہت زیادہ عرصہ یورپ میں گزارا ہے, تو ہم اگر اکٹھے ہو جائیں گے تو ہم اس ملک کو ایک ایسا ملک بنا سکیں گے جس کا خواب قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال نے دیکھا. لیکن وہ خواب پورے نہیں ہوئے. تو اس وقت جب میں اقتدار میں بھی تھا تو اس وقت بھی میں کرٹیسائز کرتا تھا. پھر میں نے یہ جماعت بھی اس وقت چھوڑی جب پیک پہ تھی, اور چودھری شجاعت حسین صاحب کے ساتھ میں اس وقت شامل ہوا ہوں جب 10 MP ان کو چھوڑ کے جا چکے تھے, پرویز علائی چھوڑ کے جا چکے تھے, کامل آغا چھوڑ کے جا چکے تھے. لیکن جو آپ نے وراثت کے لحاظ سے بات کی ہے وہ میں یہاں کریکٹ کرنا چاہتا ہوں. پاکستان